अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज इंग्लिश ऐसे के एक नए टॉपिक के साथ मैं हाजिर हूँ। CSS 2014 में एक टॉपिक आया था, द कैरेक्टर ऑफ अ नेशन कैन बी जज्ड बाय इट्स सिंबॉलिक नैरेटिव्स। एक आर्गुमेंटेटिव टॉपिक है, कम स्टूडेंट्स इसे ऑप्ट करते हैं। ये लेक्चर बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि स्टूडेंट्स को आर्गुमेंटेटिव और एनालिटिकल टॉपिक्स जो हैं, यानी एक्सपोजिटरी जो टॉपिक्स हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग भी हो और वो इन टॉपिक्स की तरफ स्विच करें। CSS में आप पिछले कुछ ईयर्स के ट्रेंड्स को देख लें तो ऐसे के पेपर में ज़्यादातर अब वो टॉपिक्स जो है ना वो आर्गुमेंटेटिव दे रहा है, तो अंडरस्टैंडिंग ये होनी चाहिए स्टूडेंट्स को। इसी वजह से हमने ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है। आप ये देखें कि टॉपिक स्टेटमेंट को सबसे पहले हम जस्टिफाई करेंगे, यानी थीसिस स्टेटमेंट एक बनाएंगे, उसके बाद फिर हम पहली डोमेन, दूसरी डोमेन, तीसरी डोमेन, या जितनी भी अच्छी डोमेन्स बननी होगी हम उनको एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले हम टॉपिक स्टेटमेंट पे आ जाते हैं कि डिमांड वो हमसे क्या कर रहा है। वो कह रहा है कि किसी भी कौम का अगर किरदार जांचना है कि वो कौम कैसी है, तो आप कैसे जांचेंगे, कैसे जज करेंगे? उसके सिंबॉलिक नैरेटिव से। नैरेटिव कहते हैं बयानिया को, सिंबॉलिक कहते हैं अलामती। मतलब क्या है कि उसकी जो परसेप्शन है, उसके अंदर जो चीज़ें डेवलप हुई हैं वो कैसी हैं। मतलब है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी उसे किस नज़र से देखती है। फॉर एग्जांपल, आप अगर ऑस्ट्रेलिया का नाम सोचें तो आपके जहन में एक आ जाएगा कि भाई यहाँ पे ये चीज़ें जो है ना बहुत अच्छी हैं, ये कुछ चीज़ें बुरी हैं। आप कनाडा का नाम लेते हैं, आप स्कैंडिनेवियन स्टेट्स का नाम लेते हैं, तो आपके जहन में एक परसेप्शन डेवलप होती है। ये परसेप्शन बेसिकली उनका सिंबॉलिक नैरेटिव है जो दुनिया के सामने पोर्ट्रे होता है। अब सबसे पहले आप इसको जस्टिफाई करेंगे कि बिल्कुल ऐसा है कि जिन मुल्कों के सिंबॉलिक नैरेटिव स्ट्रॉन्ग है, अच्छे हैं, पॉजिटिव हैं, वहाँ पे यानी उनका इंटरनेशनल कम्युनिटी में जो स्टैचर है, जो परसेप्शन है, वो भी बहुत अच्छा है। और जिन मुल्कों के ये नैरेटिव्स बुरे हैं, उनका दुनिया के सामने परसेप्शन भी बुरा है। यानी आपके जहन में अगर सोमालिया लफ्ज आए तो आपके जहन में जाना एक बुरा सा इमेज बनेगा किसी कंट्री का। इसी तरीके से अगर आप वेस्टर्न नेशंस को देखें, उनके सामने अगर पाकिस्तान का भी नाम लिया जाए तो वो भी यही सोचेंगे कि जब ग्लोबल परसेप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान अभी भी 120 नंबर पे हो, यानी 180 नेशंस को वो करते हैं, उनको उनकी रैंकिंग जारी करते हैं, तो उसमें पाकिस्तान अभी भी 120 नंबर पे है, यानी मिड से भी बहुत नीचे है। तो मतलब क्या हुआ कि हमारा परसेप्शन इंडेक्स जो है ना बहुत अच्छा नहीं है, हमारा सिंबॉलिक नैरेटिव अच्छा नहीं है। अब ये सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं कौन से? यानी आपकी पहली डोमेन ये होगी कि जिनके जरिए कौमें जांची जाती हैं। कैसे पता चलेगा कि जी ये गुड सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं और फलां नेशंस में ये पाए जाते हैं? तो आप एनालिस्ट करेंगे पहली अपनी डोमेन में कि वो सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं कौन से स्ट्रॉन्ग, यानी जो नेशंस में, अच्छी नेशंस में, अच्छे कैरेक्टर्स वाली नेशंस में डिपिक्शन होती है जिनकी। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं पॉलिटिकल डोमेन्स में। देख लें तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी वहाँ पे, वो डेमोक्रेटिक जो है ना वो एक नेशन होगी। वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की जो है ना एम्पावरमेंट होगी, गवर्नेंस अच्छी होगी, रूल ऑफ लॉ होगा, पूरी कौम मुत्तहिद होगी, यानी वहाँ पे किसी भी तरह की तकसीम नहीं होगी, नेशनल यूनिटी मौजूद होगी। तो ये सिंबॉलिक नैरेटिव जो है ना वो स्ट्रॉन्ग बन जाएगा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स है, वहाँ पे डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं, यानी डेमोक्रेटिक कल्चर प्रीवेल कर रहा है, गुड गवर्नेंस है। तो ये आ गया स्ट्रॉन्ग नैरेटिव पॉलिटिकल डोमेन्स में। फिर उसके बाद आप देखते हैं तो इकोनॉमिक ग्राउंड्स पे कि वहाँ पे यानी किसी भी नेशन को अगर आपने जांचना है तो आप देखते हैं कि वहाँ के इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या है, क्या वहाँ पे इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिल रही है सबको, कि नेशनल रिसोर्सेज जो हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि वहाँ पे जो इन्फ्लेशन रेट है या जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो कम है या ज़्यादा है। तो सेकंड ये आपका आ गया। फिर उसके बाद आप देखते हैं इकोनॉमिक एनरिचमेंट कितनी है वहाँ पे, ठीक है, यानी जिसकी जितनी इकोनॉमिक एनरिचमेंट होगी, जितना इकोनॉमिक जो है ना वो उनका सेटअप स्ट्रांग होगा, उतना ही उसका कैरेक्टर स्ट्रांग होगा। यानी आप
स्विट्जरलैंड के मुतालिक जो है ना वो देखते हैं तो आप कहते हैं जी बड़ी इकोनॉमी स्ट्रांग है। आप चाइना को देखते हैं, आप जापान को देखते हैं, आप जर्मनी है, अमेरिका है। तो कैसे आपको पता चला कि ये सामने सामने से नजर आ गया कि जी ये स्ट्रांग नेशन है? तो सिंबॉलिक नैरेटिव एक और ये आ गया। फिर उसके बाद आप अगर सोशो कल्चरल लेवल पे देखते हैं तो बड़ी ही इंपॉर्टेंट एक चीज यहाँ पे है कि उन सोसाइटीज के अंदर टॉलरेंस है, उन सोसाइटी यानी जिस सोसाइटी के अंदर पेशेंस होगी, परसेवरेंस होगी, टॉलरेंस होगी, म्यूचुअल कोएग्जिस्टेंस का होगा, लव एंड केयर होगी फॉर ह्यूमैनिटी, वहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स स्ट्रॉन्ग होगा, वहाँ पे एजुकेशन मिल रही होगी, जहाँ पे हेल्थ फैसिलिटीज होगी, तो उस नेशन का कैरेक्टर जो है ना वो स्ट्रॉन्ग होगा। यानी ये एक और डायमेंशन आगे जो बता रही है कि स्ट्रॉन्ग सिंबॉलिक नैरेटिव्स जो है ना वो ये हैं। फिर उसके बाद आप आइडियोलॉजिकल ग्राउंड्स पे आ जाएं तो वो म्यूचुअल कोएग्जिस्टेंस की बात करेंगे, यानी रिलीजियस जो है ना वो टॉलरेंस की बात करेंगे, वो हार्मनी की बात करेंगे। वहाँ पे इस्लामोफोबिक या किसी भी रिलीजन के खिलाफ जो है ना कोई सेंटिमेंट नहीं होगा। मॉडर्न जो है ना वो एजुकेशन हासिल की हुई होगी उन्होंने। वहाँ पे जो है ना उनकी ओवरऑल डोमेन्स जो होगी ना वो रिलीजियस जो कोएग्जिस्टेंस है, प्लूरलिस्टिक कॉन्सेप्ट है, वो वहाँ पे जो है ना वो प्रीवेल कर रहा होगा। तो ये स्ट्रॉन्ग जो है ना वो आपके सिंबॉलिक नैरेटिव से जो शो करते हैं कि जिन मुल्कों में ये है वो मुल्क जो है ना वो स्ट्रॉन्ग है। यानी ये सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं। आपने किसी भी कौम को जांचना है तो आप इन पैरामीटर्स पे जो है ना वो देखते हैं कि क्या वहाँ पे ये सारा कुछ हो रहा है या नहीं, यानी सोशल जस्टिस है, इक्वालिटी है। अब ये वाला जो है ना फर्स्ट डोमेन आपकी बन गई। इस चीज को जस्टिफाई करने के लिए आप 2-3 कंट्रीज की एग्जांपल दे सकते हैं। आप कनाडा कर लें, आप स्कैंडिनेवियन स्टेट से ले लें, आप ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड को जो है ना वो ग्लोरीफाई कर सकते हैं इस हवाले से। यानी आप जो डिक्लाइन का शिकार हैं, जैसे अमेरिका है या अपना इंग्लैंड है, फ्रांस है, बेशक आप उनकी एग्जांपल्स ना दें, आपके पास और बहुत सारी एग्जांपल्स बनती है। तो आप 2 से 3 पैराग्राफ जो है ना उन एग्जांपल से दे देंगे कि इन नेशंस का जो सिंबॉलिक नैरेटिव है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है और उनका कैरेक्टर भी वाकई इसी चीज से जज होता है। यानी पहली आपकी डोमेन जो है ना ये इस्टेब्लिश होगी। उसके बाद फिर ये थ्योरी थी, आप इस थ्योरी को अप्लाई करेंगे आप पाकिस्तान के ऊपर। यानी सिंबॉलिक प्रीवेलिंग जो सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं इन पाकिस्तान वो कौन से हैं? तो हमें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नजर आती है, यानी डेमोक्रेसी लवर्स नहीं है हम, अच्छी गवर्नेंस नहीं है, रूल ऑफ लॉ जो है ना यहाँ पे नहीं है, लॉ यानी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन रहती है 24/7। कोई भी इवेंट हो जाता है, छोटा सा भी वाकया होता है तो पूरा मुल्क जो है ना उसके ऊपर कोहराम बर्पा कर देता है। आप देखते हैं तो यहाँ पे नेशनल इंटीग्रेशन नहीं है। तो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो होर्डिंग है, स्टॉक पाइलिंग की हुई है सबने। फिर उसके बाद आप देखते हैं अनएम्प्लॉयमेंट है, तो फिर साथ आप देखते हैं पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, यानी इकोनॉमिक रिसोर्सेज की एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा है, टैक्स इवेजन है, करप्शन बहुत ज़्यादा है। फिर उसके बाद आप देखते हैं आइडियोलॉजिकल या रिलीजियस ग्राउंड्स के ऊपर फंडामेंटलिस्ट जो है ना हम हैं, ज़्यादातर एक्सट्रीम हैं, हम एक्सट्रीमिस्ट हैं। फिर आप देखते हैं तो हम बहुत सारे मामलात में वायलेंस पे उतर आते हैं, यानी बर्दाश्त जो है हमारे अंदर बहुत कम है। छोटा सा वाकया हो जाता है, चाहे वो अहमदियों के हवाले से वाकया हो या मंदिर जो है ना इस्लामाबाद में बनने का वाकया हो, या इवन मुसलमानों के अंदर भी फिरके के हवाले से, यानी शिया सुन्नी तजादात के हवाले से हो, या अहले हदीस जो है ना अहले सुन्नत के दरमियान जो है ना वो चकलश हो, तो एक लम्हे में ये फजा कायम हो जाती है और लोग मरने मारने पर तोल आते हैं। मतलब है कि हमारे जो सिंबॉलिक नैरेटिव्स हैं पॉलिटिकली, इकोनॉमिक और अब मैंने रिलीजियस बता दिया, ये अच्छे नहीं हैं। हमारा जो कैरेक्टर है वो बहुत अच्छा नहीं है। दुनिया के सामने हम टेररिस्ट नेशन कहलाए जाते रहे हैं, हम फंडामेंटलिस्ट कहलाए जाते रहे हैं। तो मतलब क्या है कि हमारा नैरेटिव अच्छा नहीं है, हमारा कैरेक्टर जो है ना दुनिया के सामने अच्छा नहीं है। दुनिया हमें उन्हीं पैरामीटर्स में जो है ना पसंद करती है। यानी यहाँ पे अगर डेमोक्रेसी 2 साल जो है ना वो काम करे तो तीसरे साल लोग नारे मार रहे होते हैं कि हमें मिलिट्री डिक्टेटर चाहिए है, और मिलिट्री डिक्टेटर आता है, चूंकि सिस्टम अच्छा नहीं है, तब फिर वो मिलिट्री डिक्टेटर के 2 साल के बाद जो है ना लोग उससे भी फेड अप हुए होते हैं। मतलब क्या है कि लोगों का टेम्परामेंट ही नहीं है। इसी तरीके से आप सोशो कल्चरल लेवल पे देख लें कि क्या ह्यूमन डेवलपमेंट है हमारी, नहीं है।
ہمیں اچھا یونیفارم ایجوکیشن سسٹم مل رہا ہے نہیں، ماڈرن ایجوکیشن ہے ہمارے پاس نہیں، ہیلتھ فیسلٹیز ہیں نہیں ہیں، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہم لو کرتے ہیں، کیئر کرتے ہیں ایک دوسرے کی، ہیومینیٹیرین جو ہے نا گراؤنڈس پہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، تو یہ نہیں ہے. فیوڈل کلچر ہے، ٹرائبل کلچر ہے، اور بدقسمتی سے ہم ہیومن رائٹس وائلیشنز کر رہے ہیں. تو سوشو کلچرل لیول پہ بھی ہمارا جو نیریٹو ہے وہ بہت اچھا نہیں ہے. آپ کی سیکنڈ ڈومین جو ہے نا وہ یہ آ جائے گی کہ جو پریویلنگ سمبولک نیریٹیوز ہیں پاکستان کے اندر وہ کون سے ہیں. تو آپ نے بتا دیا کہ پاکستان کے اندر زیادہ تر یہ ہے، کچھ چیزیں اچھی ہوئی ہیں ریسنٹ پاسٹ میں، اسی وجہ سے پاکستان کا امیج جو ہے وہ امپروو ہوا ہے. یعنی وہ کرتارپور کوریڈور کے حوالے سے دیکھ لیں، وہ انڈیا کے ساتھ جو ہے نا وہ ایک میوچل کو ایگزسٹنس کی پالیسی دیکھ لیں آپ. فارن سفیئرز میں پاکستان نے بڑا امپروو کیا ہے پچھلے 20-22 مہینوں میں، یعنی یہ جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس دور میں فارن سفیئرز وہ ہیں جہاں پہ سب سے زیادہ امپروومنٹ نظر آئی ہے کہ پاکستان کا امیج دنیا میں، ابھی کل ہی پرائم منسٹر نے ILO یعنی انٹرنیشنل جو لیبر آرگنائزیشن ہے اس کے ساتھ جو ہے نا خطاب کیا ہے، وہاں پہ بہت بڑے بڑے فورمز کے اوپر جو ہے نا پاکستان ریپرزینٹ کر رہا ہے، بلاسفیمی کو جو ہے نا پاکستان کنڈیم کر رہا ہے، اسلاموفوبیا کو کر رہا ہے کنڈیم. مطلب ہے کہ ایک اچھا امیج دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے، ہیلدی سائن ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ایوولوشنری فیز میں ہم انشاءاللہ ان چیزوں کو جو ہے نا امپروو کریں گے، ہمارا نیریٹو جو ہے نا امپروو ہوتا چلا جائے گا. یعنی اب دنیا ہمیں اس ٹیررزم سے، اس ٹیلیسکوپ سے باہر جو ہے نا وہ سوچ رہی ہے. یعنی وہ دیکھ رہی ہے کہ یہ ٹیررزم کو پسند نہیں کرتے، انہوں نے یہ واحد قوم ہے دنیا میں جنہوں نے ٹیررزم پہ فتح پائی ہے، ختم کر دیا ہے ٹیررزم. تو پاکستان کے اندر یہ نیریٹو جو ہے نا وہ نیگیٹو وہ آپ نے بتا دیا کہ پاکستان کا کریکٹر اب تک یہ رہا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں فائنل ریکمنڈیشنز پہ کہ پاکستان میں پھر کیا کیا جائے کہ نیریٹو جو ہے نا وہ اچھے ہو جائیں، وہ اسٹرانگ ہو جائیں. یعنی ہیومن ڈیولپمنٹ ہو، یہاں پہ اکنامک انرچمنٹ ہو، پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو، ایجوکیشن جو ہے نا وہ اچھی مل رہی ہو، ہیلتھ فیسلٹیز ہو، ہیومن رائٹس امپاورمنٹ ہو. تو پھر ہمیں کرنا کیا پڑے گا، وہ ریکمنڈیشنز کی طرف ہم آ جاتے ہیں. تو اس ریکمنڈیشن میں آپ سب سے پہلے دیکھیں کہ جو ایجوکیشن سسٹم ہے نا وہ کسی بھی قوم کو آگے بڑھانے میں رول پلے کرتا ہے. ہمارا جو آج بھی ملٹی ٹیئرڈ ایجوکیشن سسٹم ہے وہ بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے. تو پاکستان کو سب سے پہلے تو یونیفارم سلیبس کی طرف جانا چاہیے، ماڈرن ایجوکیشن کی طرف جانا چاہیے. یعنی جو ملٹی ٹیئرڈ ہے سسٹم، مدرسہ سسٹم ہے، اس کے بعد پرائیویٹ جو ہے نا سسٹم آ گیا، پھر جو ہے نا ان کے اندر بھی کلاسز آ گئے، پبلک سیکٹر ہے. تو اتنی ساری کلاسز جو ہے نا وہ اکٹھی پھر نہیں چل سکتی. یعنی میں، آپ، ہم دونوں برابر نہیں ہیں. آپ مجھ سے بہتر ہو سکتے ہیں بہت سارے ڈومینز میں، کچھ ڈومینز میں میں بہتر ہوں گا. تو ہمیں ایکول اپرچونیٹیز کیوں نہیں مل رہی ہیں ایجوکیشن کی؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یونیفارم ایجوکیشن سسٹم ہو جو ماڈرن ٹرینڈز کے مطابق ہو. یعنی IT ایکسپرٹیز ہمیں مل رہی ہو، کمپیوٹر لٹریسی مل رہی ہو، ماڈرن سائنسز کو ہم پڑھ رہے ہوں، ماڈرن جو ہے نا ریلیجنس کو ہم انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں، سویلائزیشن کو جو ہے نا انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں. تو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہمیں یہ دے. پھر اس کے بعد ایمرجنس آف ویژنری لیڈرشپ بہت زیادہ ضروری ہے. یعنی آج تک ہمیں سڑکیں بنانے پہ ہی لگایا گیا ہے، نیشن بلڈنگ نہیں کی گئی، ہمیں ہیومن ڈیولپمنٹ ہماری نہیں کی گئی. کاش ہمیں جو ہے نا وہ کبھی یہ ہو. کچھ پازیٹیو نیریٹیوز ہمیں نظر آ رہے ہیں اس حوالے سے، ہیومن ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، لیکن ابھی بہت لمبا سفر ہے. اس طرف ہمیں کنسسٹنسی کے ساتھ جانا ہے. لوگوں کو اپنی لیڈرشپ کو پریشرائز کرنا پڑے گا اس حوالے سے کہ وہ ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر فوکس کریں، نہ کہ کنسٹرکشنل جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر. پھر اس کے بعد آپ آ جائیں کہ پاکستان کو اسٹرانگ پولیٹیکل سیٹ اپ کی ضرورت ہے. اس کے لیے کیا ہوگا؟ جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو لوکل گورنمنٹ سسٹم کی اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. دنیا میں کہیں پہ بھی لوکل ڈیولپمنٹ اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سیٹ اپ نہ ہو. اور پاکستان کے اندر یہ وہ واحد ڈپارٹمنٹ ہے، جو واحد جو ہے نا سیکٹر ہے جو اگنورڈ رہا ہے ہمیشہ سے، کہ لوکل گورنمنٹس جو ہے نا، آپ امیجن کریں کہ لوکل گورنمنٹس کے ذمہ اگر صرف دو چیزیں بھی ہو جائیں، ایک ایجوکیشن اور دوسری کاٹیج انڈسٹری یعنی جو ہوم انڈسٹری ہے، آپ یہ دیکھیں کہ ہر گھر جو ہے نا وہ سیلف سفیشینٹ ہوتا چلا جائے گا. ٹیکنیکل اور ووکیشنل پروگرامز ان کے ذمہ اگر ہو جائیں، لوکل ڈیولپمنٹ میں، یعنی یہ ہیومن ڈیولپمنٹ سے براہ راست لنکڈ ہیں دونوں. ایک محلے کا جو
جنرل کونسلر ہے وہ دیکھ رہا ہوگا کہ میرے اسکول میں استاد آ رہا ہے یا نہیں, یا میرے اسکول میں کس کس چیز کی ضرورت ہے. تو اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم جس کے پاس ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی بھی ہو, جس کے پاس فائنینشیل اتھارٹی بھی ہو, یعنی انڈیپینڈنس ہو, بہت زیادہ ضروری ہے. پھر آپ کا میڈیا جو ہے نا بڑا وائبرنٹ ہونا چاہیے, اور وہ کوشش کرے کہ بیلنس جو ہے نا وہ آپ کو نیوز دے. یہاں پہ ہمارا میڈیا جو ہے نا وہ زیادہ تر کیا کر رہا ہے کہ جو نیگیٹو نیوز ہے اسے زیادہ پورٹری کیا جا رہا ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے, بیلنس ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کے اندر مایوسی نہ پھیلے. پھر اسی حساب سے آپ دیکھیں ہیومن ڈیولپمنٹ جو ہے نا وہ پروجیکٹس اس کے ہونے چاہیے. پھر نیکسٹ جو ہے نا وہ گڈ گورننس ہونی چاہیے, رول آف لا ہونا چاہیے, یعنی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری بہت زیادہ ضروری ہے, رول آف لا جو ہے نا بہت زیادہ ضروری ہے, سوشل جسٹس اور ایکویلٹی. پھر بہت ہی امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کی اکانومک ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے, اور یہ ڈاکومنٹیشن جو ہے یہ پھر ٹیکس ایویژن سے بچائے گی. ٹیکس زیادہ کلیکٹ ہوگا تو وہ لوگوں کے اوپر زیادہ خرچ ہوگا. تو ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے, یعنی فارمل اکانومی ہو, اس سے امپلائمنٹ جنریٹ بھی ہوگی, نیشنل ریسورسز ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوں گے. تو یہ آپ کے ڈومینز آگے. پھر سب سے بڑی بات کیا ہے کہ آپ کی جو ٹرو ٹیچنگز ہیں نا ریلیجن کی, وہ آپ ان کو فالو کریں, آپ ریلیجن کو خود سیکھیں. آپ کے پاس تمام نالج موجود ہے, سافٹ کاپی میں بھی موجود ہے, آپ انٹرنیٹ موجود ہے, بہت اچھے اچھے علماء بھی جو ہے نا وہ آپ کو علم سکھا رہے ہیں. آپ کوشش کریں کہ براہ راست جو ہے نا وہ دین کا علم سیکھیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے اندر ٹالرنس آ جائے گی, پیشنس آ جائے گی. یہ جو فنڈامنٹل یا ایکسٹریمسٹ کی جو ایک آ جاتی ہے نا اپروچ, اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. یعنی جو اختلافی معاملات ہیں اس سے آپ بچیں, آپ میوچل کو ایگزسٹنس کی طرف جائیں, پلورلزم کی طرف جائیں, سوسائٹی میں ایک دوسرے کی مدد کریں, تو ہمارے نیریٹیو جو ہے نا وہ امپروو ہوتے چلے جائیں گے. یہ اوور آل ٹاپک تھا. یعنی اس کے اندر آپ پہلے تھیسس اسٹیٹمنٹ بنائیں, پھر پہلی ڈومین میں آپ جسٹیفائی کریں کہ سمبولک نیریٹیو جو ہیں وہ اسٹرانگ, ان کے انڈیکیٹرز کیا ہیں. پھر اس کے بعد آپ بتائیں گے کہ کون سی نیشن میں وہ موجود ہے. یہ آپ کی تھیوری اسٹیبلش ہوگی کہ واقعی دا کریکٹر آف اے نیشن کین بی ججڈ بائی اٹس سمبولک نیریٹیوز, یہ اسٹیبلش ہو گیا. پھر آپ کیس اسٹڈی کے طور پر پاکستان پہ اپلائی کریں گے کہ پریویلنگ جو سمبولک نیریٹیوز ان پاکستان ہے وہ کیا ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ تر جو ہے نا وہ آپ کے پاس نیگیٹو انڈیکیٹرز ہیں, جو پولیٹیکل, سوشو کلچرل, اکنامک اور ریلیجیس ڈومین سے میں نے چیزیں بتائی ہیں پاکستان کے حوالے سے, آپ وہ بتائیں. پھر اس کے بعد آپ بتائیں کہ پاکستان کے یہ نیریٹیوز کیسے اسٹرانگ ہو سکتے ہیں. اس کے اندر بھی آپ اچھی ایگزامپل دے سکتے ہیں, جیسے میں نے کرتارپور کوریڈور کا کہا, ریلیجیس پلورلزم کے حوالے سے کہا, یا انٹرنیشنل جو ہے نا کمیونٹی میں ریپرزنٹیشن کے حوالے سے, ٹیررزم کے اگینسٹ جانے کے حوالے سے, بڑے اسٹرانگ جو ہے نا وہ ایکشنز لینے کے حوالے سے. تو آپ یہ بتائیں گے, اور لاسٹ میں آپ کنکلوڈ کر دیں گے کہ واقعی جب کریکٹر سمبولک نیریٹیو سے اسٹیبلش ہوتا ہے تو پھر پاکستان کو بھی ضرورت ہے کہ وہ یہ کام کرے تاکہ پاکستان کا بھی امیج جو ہے وہ دنیا میں بہتر ہو, جو پرسیپشن ہے وہ بہتر ہو. تو یہ اوور آل ٹاپک تھا. اس ٹاپک کے حوالے سے آپ کی کوئی کوئری ہو آپ کمنٹس میں جا کے جو ہے نا بتا سکتے ہیں. میرا فون نمبر لاسٹ میں آتا ہے, آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں, ای میل کر سکتے ہیں. خود بھی یہ ویڈیو دیکھیں, اپنے دوستوں کو بھی ریکمینڈ کریں. سی ایس ایس اور پی ایم ایس کے جو ڈفرینٹ گروپس ہیں ان کے اندر بھی یہ شیئر کریں, خود بھی سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کو بھی جو ہے نا ریکمینڈ کریں. یہ صدقہ جاریہ ہے, انشاءاللہ جو ہے نا وہ آپ سے رابطے میں رہوں گا. ٹل نیکسٹ لیکچر, السلام علیکم.